आज एक अफसोसनाक वाक़या हो गया और शेख रशीद का तोपों का रुख इमरान खान की तरफ चल पड़ा। 9 मई जो है ना वो एक लानती प्रोग्राम था और नवाज़ शरीफ साहब को जो है ना वो वज़ीर-ए-आज़म बनाने की जो है ना वो तैयारियाँ हो रही हैं। दोस्तों एक और इस्तीफ़ा आ गया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखो सोशल जानवर चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइट न्यूज़ लेके आया जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो दोस्तों आज जो है ना वो एक अफसोसनाक वाक़या हो गया है और नवाज़ शरीफ साहब को जो है ना वो दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बनाने की जो है ना वो तैयारियाँ की जा रही हैं और तोपों का रुख जो है ना वो इमरान खान साहब की तरफ जो है ना वो चल पड़ा है और उसके बाद जो है ना वो 9 मई जो है ना वो एक लानती प्रोग्राम था और ये करने वाले जो थे वो सारे लानती थे। तो दोस्तों इन सब बातों और न्यूज़ का ज़िक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ। आज जो है ना वो मौलाना तारिक जमील साहब के बेटे की जो है ना वो साहबजादे की उनकी डेथ हो गई है। उन्होंने जो है ना वो एक पसंद की शादी की थी और वहाँ से जो है ना उनको तलाक हुई। फिर जो है ना वो एक ऐसे डिप्रेशन में चले गए कि वहाँ से उनका जो निकलना था वो बहुत मुश्किल हो गया और उसके बाद जो है ना वो उन्होंने काफ़ी इलाज भी करवाया और उनका ट्रीटमेंट भी चल रहा था और कह रहे थे उनको जो है ना वो काफ़ी सारे इलेक्ट्रिक शॉक भी दिए जा रहे थे, लेकिन उस जो डिप्रेशन से वो बाहर नहीं निकल पाए। और कल रात जो है ना वो उन्होंने सिक्योरिटी गार्ड से, जो उनके बाहर सिक्योरिटी गार्ड थे, उनसे पिस्तौल लिया और अपने आप को जो है ना वो ख़त्म कर दिया। तो काफ़ी सारे सोशल मीडिया और अदर प्लेटफॉर्म पे जो है ना वो चहमगोयाँ हो रही थी, जी किसी ने जो है ना वो इनके साथ ज़्यादती दुश्मनी कर ली है, वो मौलाना तारिक जमील साहब के गो बंदे को जो है ना किसी ने गोली मार दिया, एक्सीडेंट हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो उनके बेटे का जो है ना वो दूसरा बयान सामने आया तो उन्होंने कहा कि वो जो मेरे भाई थे वो डिप्रेशन के शिकार हो गए थे। इसी वजह से जो है ना वो अपनी ज़िंदगी की तंग आके अपने आप को जो है ना वो ख़त्म कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन का जो है ना वो नमाज़ जनाज़ा भी अदा कर दिया गया। तो ये जो है ना वो आज एक अफ़सोसनाक वाक़या जो है ना वो पेश आया, सामने आया। तो दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं जिसमें जो है ना माफ़िया जो है ना वो फिर जो है ना वो गर्म हो गया और रुपए की कदर जो है ना वो अब देखें कि वो कम होती जा रही है और डॉलर जो है ना वो ऊँची उड़ान जो है ना वो भरना शुरू हो गया है। इंटर बैंक में जो डॉलर हुआ था 280 पे क्लोज़ हुआ था, लेकिन अब जो है ना वो डॉलर 282 और इशारे 50 पैसे पे पहुँच गया और आज जो है ना वो ₹2.5 का जो है ना इन्होंने जंप लगाया। तो देखें कि क डंडे के जो करामात थे अब जो है ना वो ख़त्म होना शुरू हो गया। लगता है हाफ़िज़ साहब भी जो है ना वो रिलैक्स हो गए थे कि अब जो है ना वो डॉलर जो है ना वो नीचे आ गया, अब जो है ना वो मुझे कुछ नहीं करना। तो देखें कि दोस्तों आज जो है ना वो डॉलर जो है ना वो मज़ीद जो है ना वो आगे चला गया। देखते हैं कि हाफ़िज़ साहब जो है ना वो मज़ीद आगे क्या करते हैं, डंडा चलाते हैं या फिर क्रैकडाउन करते हैं या उन्हीं जो माफ़ियाज़ हैं उनके खिलाफ़ क्रैकडाउन करते हैं, क्या करते हैं। तो आज जो है ना ये एक अहम डेवलपमेंट सामने है। तो उसके बाद जो है ना वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब का एक अहम बयान सामने आया, तो उन्होंने कहा है कि मोहसिन नकवी साहब जो है ना वो नवाज़ शरीफ साहब का नुमाइंदा है, तो वो जैसा नवाज़ शरीफ साहब जो है ना वो जो जैसे फ़िगर चाहेगा और वो मोहसिन नकवी साहब जो है ना वो उनको देने के पाबंद होंगे। अब ये देखें कि मोहसिन नकवी साहब अभी तो नहीं बैठे ना, वो काफ़ी अरसे से बैठे हैं। जो जुलाई में 2022 में इलेक्शन हुए थे, आप देखें कि उस वक़्त ये जो इलेक्शन थे उस वक़्त थे हमज़ा शहबाज़ जो थे वो सीएम थे। तो उस वक़्त जो इलेक्शन हुए तो वो जो इलेक्शन थे पीटीआई जो थी वो जीत गई थी और नून लीग जो थी वो हार गई थी। वो ये वही मोहसिन नकवी साहब है, तो चेयरमैन अभी वही हैं। तो देखिए दोस्तों कि उस वक़्त इनको ये ऐसे इलेक्शन के जो रिज़ल्ट थे वो कबूल हो रहे थे कि इलेक्शन जो है ना वो सही हुए हैं, फेयर हुए हैं। अब कहते हैं कि अब जो है ना वो इलेक्शन और इसका रिज़ल्ट जो है ना वो चेंज किया जाएगा और नवाज़ शरीफ साहब को जो है ना वज़ीर-ए-आज़म बनाया जाएगा। तो देखें कि क्या होता है अब। बज़ाहिर कहने के लिए आप बयान को जो है ना वो अगर कह दें, तो अगर आप देखें कि आप जेल के अंदर है, आपके सारे मुखालफिन जो है ना वो सर पकड़ चुके हैं, आपको जो है ना वो इलेक्शन लड़ने की इजाज़त नहीं है, तो साफ ज़ाहिर है आपने फिर ऐसे ही बयानात देने हैं कि इलेक्शन जो है ना वो सही नहीं होगा, फेयर इलेक्शन नहीं होगा। उसके बाद जो है ना वो इलेक्शन का रिज़ल्ट जो है ना दूसरी पार्टी को अच्छा दिखाया जाएगा और उसको जो है ना वो ज़्यादा सीटें दी जाएँगी। तो आज जो है ना वो शेख रशीद साहब की जो है ना वो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या थी, वो जो अदालत में गए उसके बाद जो है ना वो बाहर निकले तो उन्होंने जो है ना वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये देखें कि वो बाहर आए तो उन्होंने कहा जो पाकिस्तान के जो वज़ीर आज़म हैं ये जो क्या है ऐसे फिर वो किसी सहाफ़ी ने कहा आसिम मुनीर, आसिम, हाँ जी, आसिम मुनीर साहब जो है ना वो पाकिस्तान के जो है ना ये आर्मी चीफ़ हैं, तो इन्होंने जो है ना बहुत अच्छा परफ़ॉर्म किया है।
اور GGIS سے جنرل ندیم احمد انجم صاحب، وہ جی بہت ہی پاورفل بندے ہیں، وہ جو ہے بہت اچھے بندے ہیں۔ عاصم منیر صاحب جو ہے نا وہ فوج کی قیادت کی ہوئی ہے۔ تو ایسے سمجھیں کہ اس طرح کی جو ہے نا وہ خوبیاں ہیں، اس طرح کے جو ہے نا وہ کافی سارے ان کی ڈیفینیشن کر رہے تھے۔ پہلے یہ ڈیفینیشن جو ہے نا وہ پرویز مشرف صاحب کی کرتے تھے، پھر نواز شریف صاحب کی کرتے تھے، پھر کیانی صاحب کی کرتے تھے، پھر راحیل شریف صاحب آگے ان کی جو ہے نا یہ تعریفیں کرتے تھے۔ اس کے بعد جو ہے نا پھر باجوہ صاحب آ کے اب جو ہے نا وہ اب یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کانٹریکٹ ہے یہ میرا بحال ہونا چاہیے۔ صاف ظاہر ہے وہ ان کا جو ہے نا سافٹ ویئر بھی تبدیل ہو گیا ہے، تو اب جو ہے نا وہ فوج کے ساتھ مزید بہتری کے جو ہے نا وہ تعلقات کروانا چاہے، وہ اپنا قدم بڑھا رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جو 9 مئی کا پروگرام تھا وہ ایک لعنتی پروگرام تھا، جس نے بھی کیا یہ ان پہ جو ہے نا میں لعنت بھیجتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اس طرح کا جو پروگرام تھا وہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو یہ اب سافٹ ویئر تبدیل کرنے کے بعد جو ہے نا یہ ان کو خیال ہے کہ پروگرام جو تھا وہ جی بڑھ گیا یا لانتی پروگرام تھا، اس طرح کے پروگرام جو ہے نا وہ نہیں کرنے چاہیے۔ اب یہ دیکھیں دوستو، جو PTI کے کارکن ہیں تو ان کو بھی سمجھ نہیں آ رہی ہم نے سپورٹ کسے کرنا ہے۔ یہ ہم سپورٹ کر رہے تھے تو کن لوگوں کو سپورٹ کر رہے تھے؟ اس وقت شیخ رشید صاحب کو سپورٹ کر رہے تھے، جی جلاؤ گراؤ کر رہو، جی یہ کرو، اس کی ہر ٹویٹ پہ ہر بات پہ PTI کارکن جو ہے نا ان کو اپریشیٹ کرتے تھے۔ یہ عمران خان کا جو ہے نا وہ سپاہی ہے، اور میں جو ہے نا اپنے دوستوں کا جو ہے نا وہ قبر تک جو ہے نا وہ ساتھ دینے والا ہوں۔ ان کا جو وہ نعرہ ہے کہ جیل جو ہے نا وہ میرا گھر ہے، ہتھ کڑی جو ہے نا وہ میرا جیسے سمجھے وہ ہے، اس کے بعد جو ہے نا وہ موت جو ہے نا وہ میری محبوب ہے۔ تو یہ دیکھیں اب کہاں ہے یہ سب چیزیں؟ اب جو ہے نا وہ اب PTI کارکن بھی اپنی توپوں کا رخ جو ہے نا وہ شیخ رشید صاحب کی طرف کر رہے ہیں کہ دیکھیں ہم نے جو ہے نا یہ بندہ کیسے تھا، اب جو ہے نا وہ کیسا ہوا۔ دیکھیں کہ ان کا جو سافٹ ویئر ہے اب وہ بھی تبدیل ہو چکا ہے۔ تو اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ RPO صاحب کو کہا ہے کہ میں جو تھا وہ RPO کے پاس تھا، لیکن جو ہے نا وہ درخواست بھی انہوں نے دی ہوئی تھی کہ جی وہ شیخ رشید صاحب جو ہے نا وہ مسنگ ہو گیا، تو ان کو پتہ ہے کہ میں انہی کے پاس تھا۔ میں جو ہے نا وہ 40 دن کا جو تھا وہ چلہ کرنے گیا تھا، اب میں جو ہے نا چلہ کر کے واپس آ گیا ہوں۔ تو اس طرح کے جو بیان بازی ہے، رنگ بازی ہے، یہ دیکھ لیں۔ اس کے بعد ایک صحافی نے جو ہے نا وہ سوال پوچھا، تو جی اس طرح منہ کر کے جو ہے نا وہ نکل پڑے، کوئی سوال کا جواب ہی نہیں دیا، اللہ حافظ کر کے جو ہے نا وہ چل پڑے۔ تو یہ دیکھیں اہم ڈیولپمنٹ تھی۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ اسد کینسر صاحب کا جو ہے نا وہ ایک بیان سامنے آیا کہ نواز شریف کو جو ہے نا وہ وزیر اعظم بنانے کی جو ہے نا وہ تیاریاں کی جا رہی ہیں، یہ جو الیکشن ہے یہ ہم کسی صورت میں جو ہے نا وہ تسلیم نہیں کریں گے۔ تو دیکھیں کہ اب جو ہے نا وہ کس طرح کے بیان بازی جو ہے نا وہ سامنے آ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم جو ہے نا مولانا فضل الرحمان کے ساتھ گئے تھے، ہم جو ہے نا وہ ایک قیادت کرنے گئے تھے، ان کے ساتھ بات چیت کرنے گئے تھے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا وہ جو تصویریں شائع ہوئی وہ نامناسب تھی، سمجھ نہیں آتی پتہ نہیں کیوں نامناسب تھی۔ وہ خفیہ ملاقات رکھنا چاہتے تھے تو پھر خفیہ اس طریقے سے جو ہے نا وہ مل لیتے، پھر وہاں پہ آپ نے بیٹھا فوٹو سیشن کروائی، پھر وہ کسی نے اس کو اپلوڈ کیا، اب آپ کہتے ہیں وہ جی تصویریں جو ہے نا وہ نامناسب تھی، پتہ نہیں کس لحاظ سے جو ہے نا وہ چیزیں جو آپ کو ہیں وہ نامناسب لگی۔ صاف ظاہر ہے اس کے جو PTI کارکن ہیں جو عمران خان صاحب کے چاہنے والے ہیں، ان کو یہ چیز تو بری لگے گی کہ یہ جو ہے نا وہ عمران خان کے سپاہی جو ہے نا وہ ساری زندگی اسے ڈیزل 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 اس کے جلسوں میں جو ہے نا وہ اس کی برائیاں کرتے رہے، اب جو ہے نا اب ان کو جو ہے نا وہ ملنے نکل پڑے ہیں۔ کہ چیف الیکشن کمیشن کا ایک نیا بیان آیا کہ انتخابات اپنے وقت پہ ہوں گے اور الیکشن جو ہے نا وہ شاف صاف اور شفاف ہوں گے۔ تو دیکھا جائے کہ ان کا جو بیک گراؤنڈ ہے ان الیکشن کمیشن کا یہ بالکل اچھا ہے، کسی پارٹی نے بھی اس چیز کو اعتراض نہیں کیا کہ یہ جو ہے نا الیکشن صحیح نہیں کراتے۔ تو ہمارا یقین ہے کہ سب ادارے جو ہے نا وہ آئین کے مطابق الیکشن کرائیں گے، اور جو رزلٹ آئیں گے وہ فیئر آئیں گے اور صاف شفاف جو ہے نا وہ الیکشن آئیں گے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک اہم جو ہے نا وہ استعفیٰ ہے جی، قومی کرکٹ ٹیم کے چیف سلیکٹر انضمام الحق نے عہدے سے جو ہے نا وہ استعفیٰ دے دیا ہے۔ کرکٹر کے آپ دیکھیں کہ بہت ہی بیڈ پرفارمنس کی وجہ سے جو ہے نا وہ اوپر والی مینجمنٹ کہتے ہیں کہ یہ چیزیں ہم پہ نہ ہے، اور بابر صاحب کہتے ہیں یہ چیز مجھ پہ نہ ہے۔ تو اب یہ دوسرے جو ایک گند ہے وہ ایک دوسرے پہ جو ہے نا وہ ڈالنے پہ لگے ہوئے ہیں، تو اس پر جو ہے نا وہ انضمام الحق صاحب نے جو ہے نا وہ ایک اور استعفیٰ آ گیا۔ تو دیکھتے ہیں کہ آگے آنے والے کچھ دنوں میں جو قومی کرکٹ ٹیم ہے اس میں جو ہے نا کافی ساری تبدیلیاں آنے والی ہے، شاید بابر اعظم جو ہے نا وہ اپنی کپتانی سے پہ جو ہے نا وہ ہاتھ دھو بیٹھے۔ صاف ظاہر ہے جو اچھا پرفارم کرے گا، جو اپنی اچھی محنت کرے گا، کوشش کرے، وہ اسی کو جو ہے نا وہ بننا چاہے گا۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔